सर, इस वक्त जो पाकिस्तान में सूरत हाल है, ख़ास तौर पे पंजाब में जिस तरह से सैलाब आया हुआ है, इस पे आपकी हुकूमत के ऊपर बहुत सवालात उठ रहे हैं कि कहीं कैंप लगता है तो वो कैंप उस वक्त तक होता है जब तक वहाँ पे जाना होता है, मीडिया कवरेज होती है, उसके बाद वो कैंप हटा दिया जाता है। फिर अगर खाने की बात की जाए तो ये कहा जाता है कि खाना लोगों को मिल नहीं रहा। अभी रिसेंट एक इशू ये हुआ कि एक PM साहिबा के अकाउंट से, CM साहिबा के अकाउंट से एक पिक्चर अपलोड हुई जो कि 2023 की थी और कहा जाता है कि वो OLX से उठाई गई थी। सर, ये इस तरह के मिस्टेक्स क्यों होती हैं कि अगर किसी वॉशरूम की पिक्चर लग रही है तो वो ऑन द ग्राउंड रियलिटी की नहीं है, वो एक इंटरनेट से उठा के तस्वीर डाली हुई है? ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए, ये कोई चीज़ों में इन हालात के अंदर अगर कहीं पे 100% परफेक्शन जो है आपको नज़र नहीं आ रही तो आपको अलाउंस देना पड़ेगा। लेकिन मरियम नवाज जिस तरह मेहनत कर रही हैं और जिस तरह उनकी प्रेजेंस जो है ऑल ओवर पंजाब जो है वो फील हो रही है, हर जगह जहाँ जहाँ पानी जा रहा है पानी के साथ साथ जो है वो जा रही हैं और उन इलाकों में जाके लोगों की जो है वो दादरसी कर रही हैं, लोगों के आंसू पूछ रही हैं, उनको जो है यकीन दिला रही हैं कि पानी जब गुजर जाता है उसके बाद जो है उनकी रिकंस्ट्रक्शन में जो है मरियम नवाज उनके साथ होगी, हुकूमत पाकिस्तान उनके साथ होगी, हुकूमत पंजाब उनके साथ होगी। ये इस वक्त दिलासा देने का वक्त है और जो भी इस वक्त टेम्पररी उनकी ज़रूरियात जो हैं उनको पूरा करने का वक्त है। लेकिन लॉन्ग टर्म प्लान में जो है हमें बहुत काम करने की ज़रूरत है और इंशाअल्लाह ताला मुझे पूरा इत्मीनान है कि मरियम नवाज जो है वो रिकंस्ट्रक्शन का जो प्रोसेस होगा उसको भी कामयाबी के साथ हैंडल करेंगे। सही सर, अब एक PTI का सवाल भी आपसे करना चाहूँगी कि दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट कि जब भी सियासत हो या कुछ भी हो तो ख़वातीन को टारगेट किया जाता है, चाहे वो फिर मरियम नवाज साहिबा हो, उससे पहले बीबी शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा हो। आज अलीमा खान साहिबा के साथ एक वाक़या पेश आया कि जिस वक्त वो प्रेस टॉक कर रही थी उनके ऊपर किसी ने एक अंडा फेंक दिया, किसी खातून ने। अब अल्टीमेटली इल्ज़ाम लगेगा कि वो आप लोगों की तरफ से कोई बंदा था, ऑन द अदर हैंड ये पुलिस की तरफ से कहा जा रहा है कि वो PTI के अपने लोग थे। हाउ डू यू सी दिस कि किसी भी फीमेल के साथ ऐसी हरकत होना और पाकिस्तान जैसे मुल्क में? मैं कोई ये जेंडर जो है उसकी जो है ना मैं अब देखें, एक तरफ जो है ख्वातीन जेंडर इक्वलिटी मांगती हैं, दूसरी तरफ जो है जेंडर जो है एक स्पेशल ट्रीटमेंट भी मांगती हैं। मेरा ख्याल है कि एक जैसा ही जो है क्या आप बिलीव करती ना जेंडर इक्वलिटी में? बिल्कुल सर। तो फिर ये वाई पिक अप दिस थिंग कि जी ख्वातीन के साथ इस तरह नहीं होना चाहिए, इस तरह तो ये लेकिन तो सर यूं अंडे मारना, किसी पे स्याही फेंक देना, ये माजी में होता रहा है। मेरे मुंह पे इन्होंने स्याही फेंकी थी, बिल्कुल फेंकी थी ना, याद होगा आपको। बिल्कुल सर। किसी ने कंडेम नहीं किया था। मैं इस चीज को कंडेम करता हूँ, चाहे किसी के साथ हो, चाहे वो PTI के साथ हो या PMLN के साथ हो या पीपल्स पार्टी के साथ हो। और माजी में जिस तरह की लैंग्वेज जो है बेगम खसून नवाज जो है मरहुमा जब बीमार थी उस हॉस्पिटल के सामने जिस किस्म का दंगा मुश्ती और तमाशा लगाया हुआ था PTI ने लंदन में, और जिस तरह फिर मरियम औरंगजेब के साथ, मैं विटनेस हूँ जो मस्जिद नबवी, उससे ज्यादा बड़ी जगह तो कोई नहीं ना दुनिया में, कायनात में कोई नहीं है। इंडीड। जो हमारे हरमैन जो हैं उनके कोई नहीं है। वहां पे बाल खींचे गए, गालियां, नंगी गालियां जो है हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजे के पास, वहां पे हुक्म है कि आपकी आवाज बुलंद नहीं होनी चाहिए थी, वहां पे इनको मां बहन की नंगी गालियां थी। दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट सर, दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट। उसके बाद जो है ना मुझसे कुछ ज्यादा बात ना इस टॉपिक पे करवाएं। बिल्कुल सही सर। सर, अगर मैं बात करूं PTI जिस तरह से कमेटियों से इस्तीफे दे रही है, हाउ डू यू सी दिस कि ये क्या ठीक कर रहे हैं, क्या ये गलत कर रहे हैं, और क्या इसके बाद इनके साथ मुज़ाकरात किए जाने चाहिए या नहीं? आई एम नो वन टू जज व्हाटएवर दे आर डूइंग। दिस इज उनकी अपनी स्ट्रेटजी है, वो सही कर रहे हैं गलत कर रहे हैं, इट इज अप टू देम टू जज, यू नो। आई विल नॉट कमेंट ऑन दैट। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त देने के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बार फिर पार्लिमान की सियासत से दूर चली जा रही है। कमेटियों से इस्तीफे, ज़िमनी इंतखाबात का बाइकआउट और अब असम्बली के बाहर असम्बली। PTI हर गुजरते दिन के साथ वापस अपनी पुरानी रविश बरकरार करती जा रही है। ऐसे में आज अडियाला जेल के बाहर एक इंतहाई अफसोसनाक और काबिल मुजम्मत वाकया पेश आया। बानी PTI की बहन अलीमा खान की मीडिया के साथ गुफ्तगू के दौरान 2 ख्वातीन ने उनको अंडा मार दिया। अंडा मारने वाली ख्वातीन को PTI के कारकुनान ने घेर। ये वाकया कैसे पेश आया, मुलाहिजा फरमाइए। तरीके से अफगानिस्तान में जो मुतासिर हुए लोग उनकी मदद करें, और उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल ये एक ऐसा वाकया है कि जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है।
علیمہ خان کے ساتھ ہونے والے اس انتہائی افسوسناک واقعے اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑے دیگر اہم معاملات پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں رہنما پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر عمیر نیازی. سر بہت شکریہ پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. آج ایک بڑا افسوسناک واقعہ ہوا. علیمہ بی بی کھڑی تھیں اور کسی نے ان کو انڈا مارے. خاتون نے, 2 خواتین تھیں. سر کیا ہوا یہ کچھ آپ ہمیں بتائیں گے؟ کیونکہ پولیس کی طرف سے یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ وہ آپ کی پارٹی کے ہی لوگ تھے. اگر آپ کی پارٹی کے لوگ تھے تو اپنی ہی پارٹی کے علیمہ بی بی کے اوپر انڈا پھینک دینا. دیکھیں پولیس کا تو رویہ نہایت ہی شرمناک رہا ہے. یہ خالی اس دور کی نہیں بات, مگر آج کا خالی اگر اسپیسیفکلی انسیڈنٹ دیکھ لیں تو پولیس نے پوری فیسیلیٹیشن کی ہے ان عورتوں کو بھگانے کی, اور گاڑی کو باقاعدہ اینڈ تک رستہ دکھایا کہ کس طرف سے نکلنا ہے جہاں نکلنے میں کوئی تکلیف نہ ہو. تو جہاں پولیس اس طرح کی فیسیلیٹیشن کر رہی ہو تو یہ ہمارے دور کی عکاسی کر رہا ہے کہ مطلب پاسٹ میں بھی دور گزرے ہیں, بری سے بری آمریت گزری ہے, کبھی بھی عورتوں 4 دیواری تک نہیں معاملہ گیا. اور آج آپ نے دیکھا جس طرح سے مطلب ہم تو اس کا بار بار چلا کے میڈیا پہ بات کرتے تھے کہ لوگوں کے گھر توڑے گئے, لوگوں کی عورتوں پہ ہاتھ ڈالے گئے. آج آپ نے اس کا ایک عملی نمونہ کیمرے کے سامنے بھی دیکھ لیا, اور کیمرے نے ایک عکس ریکارڈ کیا. تو سر کیمرے نے تو گاڑی کا نمبر بھی ریکارڈ کیا ہے. وہ خاتون ماسک والی ہیں, وہ بھی مطلب اگر پہچاننا جائے تو بعد میں پہچانی بھی جا سکتی ہیں. اب تک آپ لوگوں نے کوئی FIR کروائی ہے؟ دیکھیں درخواست دے دی ہے, ہماری ایک وکیل صاحبہ ہیں, ان کی مدعیت میں درخواست جمع ہو گئی ہے. باقی دیکھیں پولیس نے اگر ایکشن لینا ہو تو وہ اسی وقت ڈیٹین کر سکتی تھی. ایک کاگنیزیبل اوفینس تو ہو گیا تھا, انہیں جانے کیوں دیا گیا؟ کیا یہ پولیس یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ مطلب آپ خود لائر ہیں کہ جب اتنا زیادہ پروسیشن ہوتا ہے پھر اس سے بچانا بڑا مشکل ہو جاتا ہے, تو شاید اس وقت ان کو ایسا لگا کہ ابھی یہ جائیں بعد میں کوئی کارروائی کریں. موقع سے وہ دیکھیں پریزن وین, دیکھیں اتنے کارکنان کو اٹھایا جا سکتا تھا, 2 عورتوں کو پریزن وین میں نہیں ڈالا جا سکتا تھا. یہ تو دیکھیں بچے کو پتہ ہے کہ کس طرح سے یہ چیزیں منور کی جا رہی ہیں. ابھی تک کوئی آئیڈینٹیفائی نہیں ہو سکا کیونکہ کہہ رہے ہیں کہ آل گورنمنٹ گرینڈ الائنس کی یہ کوئی خواتین تھیں, KPK سے ہی آئی ہوئی تھیں, کوئی یہاں پہ کوئی ان کی ہو رہی تھی ایسوسیشن وغیرہ, وہاں پہ آئی ہوئی تھی. ٹھیک نام لیا, آل گورنمنٹ کی الائنس کی ہے, تو ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں صحیح ہے امپلائیز نے حذف کر دیں, باقی تو پتہ ہے کس کی ہے. صحیح. اور سر ابھی علیمہ بی بی کے بیٹوں کی جو ضمانتیں ہوئی, کیا یہ حکومت کی طرف سے کوئی ٹھنڈی ہوائیں آ رہی ہیں اور ہم خان صاحب کو بھی جلد باہر آتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں ٹھنڈی ہوا تو تب ہوتی کہ ٹھیک ہے ایگزیکٹو کا کام ہے, وہ جبر کرتی ہے, غلط مقدمے بنائے جاتے ہیں, مگر عدالتوں کا کام ہوتا ہے کہ فوری ریلیف دینا. 96 اگر شاریز کا مقدمہ اٹھا لیا جائے, شاریز کی اتنی irrefutable ایویڈنس آن ریکارڈ تھی کہ خالی شاریز نے نہیں, اس کے دوستوں نے بھی اپنی IDs پہ چڑھائی ہوئی تھی کہ وہ 9 تاریخ کو لاہور میں تھا ہی نہیں, وہ تھا ہی چترال. تو اس کو تو ڈسچارج کرنا چاہیے تھا. جب مقدمے کو ڈسچارج ہی نہیں کیا, اور آلریڈی نظیر موجود تھی کہ ڈاکٹر یاسمین راشد اس کیس میں ڈسچارج ہوئی, متعدد اور لوگ بھی اس کیس میں ڈسچارج ہوئے, تو ڈسچارج نہیں کیا گیا. بیل کوئی آپ لوگوں کی طرف سے اپلیکیشن دی گئی جج صاحب کو؟ اورلی کتنی دفعہ ریکویسٹ کیا گیا, مگر آپ نے دیکھا ریمانڈ سٹیج پہ جج نے الٹا ریمانڈ دے دیا, اور جو کہ بنتا ہی کسی طرح سے نہیں تھا. اور مزے کی بات ہے کہ 2 سال بعد پولیس نے ڈنڈا بھی برآمد کیا.